उन दिनों मोबाइल फ़ोन न थे। भाई जान ने घर में फ़ोन लगवा लिया। मुझको मुसर्रत हुई कि अब किसी से बात ही कर लिया करेंगे। हमारे तन्हाई के जहर का तिर्याक तो मिला। भाई दफ्तर चले जाते, भाभी घरेलू काम काज और बच्चों में मसरूफ़ होती। फ़ोन की घंटी बजती तो हम ही दौड़ कर उठाते। भाभी की किसी जानने वाली या फिर ऑफिस से भाई जान का फ़ोन होता। मेरी आवाज़ सुनकर झट से भाई कहते, दुरे शहवार, ज़रा अपनी भाभी को बुलाओ, बात करनी है। भाई जान की आवाज़ सुनकर तो जैसे अरमानों पर ओस पड़ जाती। मेरी शादी ना हुई थी और उम्र 30 बरस हो चुकी थी। घर में कोई बात करने वाला न था। कॉलेज का दौर कब का ख़त्म हो चुका था। सभी हम जमात सहेलियां पिया घरों को सुधार चुकी थी। कहीं आने जाने की इजाज़त थी और ना भाई भाभी को मेरे हाथ पीले करने की जल्दी थी। गोया मुझ बदनसीब को वो घर में रखकर भूल गए थे। ऐसे में तन्हाई काटती तो फ़ोन की घंटी का ट्रन ज़ात के अंदर का सकूत तोड़कर उसको जलतरंग में बदल देता था। उस रोज़ भी अकेली बैठी सोच रही थी, ऐ काश कोई बात करने वाला होता। अचानक फ़ोन की घंटी बज उठी। रिसीवर उठाया, एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी, कुछ भारी सी, कुछ प्यारी सी। लबो लहजा शाइस्ता था और गुफ्तगू से मुहज़्ज़ब लगा। मैंने पूछा, कौन, किससे बात करनी है? जवाब दिया, नाजिर बोल रहा हूँ, आप मुझे नहीं जानती। बात तो किसी से नहीं करनी तो फिर फ़ोन क्यों किया है? मैंने उसकी बात काट दी, ये पूछने के लिए कि आपका फ़ोन ठीक है? अगर कोई शिकायत हो तो बताइए। कोई शिकायत नहीं है, मैंने सर्द लहजे में जवाब दिया। खफा मत हो, ये हमारी ड्यूटी है। मैं टेलीफोन के महकमे में नया आया हूँ, इसलिए आपके इलाके के फ़ोन चेक कर रहा था। माफ़ी चाहता हूँ। कोई बात नहीं, मैंने बन कर कहा, और इससे पहले कि फ़ोन रखती उसने ही फ़ोन रख दिया। तभी रिसीवर रखने की आवाज़ मेरे दिल पर लगी। यकीन ना आता था कि वो इतनी जल्दी गुफ्तगू का इख्तिताम कर देगा। मुद्दत बाद तो किसी से बात करने का मौका मिला था। अफसोस करने लगी, काश 2-4 जुमले और कहने का मौका दे देता तो मेरी ज़बान पर सुबह से जो कुफल लगा था वो टूट जाता और थोड़ी सी घुटन ही दूर हो जाती। मैं कौन सी ऐसी वैसी लड़की थी कि फ़ोन पर इश्क कर बैठती। ज़रा सा मलाल हुआ, लेकिन अगले लम्हे होश आ गया। बल्कि ख़ुद को नसीहत की कि पागल लड़की, होश के नाखुन ले। भला कोई पहली गुफ्तगू में किसी अजनबी के साथ इधर उधर की हाँकता है क्या? हमेशा ही अजनबियों के साथ टू द पॉइंट ही बात करना चाहिए, वरना कुछ का मामला कुछ बन जाता है। भला हुआ कि बिला बंदर की सर न हो गई, मगर आइंदा ऐसा हो भी सकता था, इसीलिए एहतियात लाजमी थी। दिल में अहद कर लिया कि अब अगर किसी अजनबी का फ़ोन आया तो बात ना करूँगी। भाभी मुझसे तगाफुल ज़रूर बरत रही थी, मगर इतनी भी गाफिल न थी कि इन मुसलसल बजती घंटियों का नोटिस ना लेती। कुछ दिन तो अकल ने दिल की लगाम थामे रखी, लेकिन फिर जब एक रोज़ वही शाइस्ता लबो लहजा फिर से सुनाई दिया तो मैंने रिसीवर उठाते ही कह दिया, देखिए रिसीवर मत रखिएगा, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। इसको भी जैसे गुफ्तगू का बहाना हाथ आ गया। आप जितनी देर चाहे बात कर सकती हैं। वो रसान से हमतन गोश हो गया था। अब मैं चुप थी, दिमाग सो गया, कुछ बोल नहीं पा रही थी। बिलाखिर उसी ने मेरी मुश्किल हल कर दी। कहने लगा, कलम कागज़ उठाइए और नंबर लिख लीजिए, ये मेरा ज़ाती नंबर है। जब आपका फ़ोन ख़राब हो या लाइन में कोई शिकायत हो, मुझे फ़ोन कर दीजिएगा। मैंने नंबर लिखा और कहा, ठीक है, फ़ोन कर लूँगी। वो बहुत ज़हीन था। मेरी हिचकिचाहट से मसला बिन कहे समझ लिया। अपना नंबर लिखवा दिया, गोया मुझे सोचने का मौका फ़राहम किया था। अब जब मैं बोर होती नाजिर को फ़ोन कर देती, 2-4 इधर उधर की बातें कर लेती। इस मेहरबान आवाज़ ने मेरी तन्हाई के जहर को कम कर दिया था। इब्तिदा में गुफ्तगू चंद जुमलों तक महदूद रही। रफ्ता रफ्ता आवाज़ का रिश्ता गहरा होता गया और हमारी गुफ्तगू का दौरानिया भी बढ़ता गया। नाजिर बहुत अच्छी बातें करता था। उससे गुफ्तगू करके मेरी तन्हाई का एहसास जाता रहा। कनूतियत के अंधेरे से निकल आई और खुशबाश रहने लगी। 1 साल का अरसा यूं ही गुजर गया। अचानक घर में मेरी शादी की तैयारियां होने लगीं। मैं भी तो इसी दिन के ख्वाब देख रही थी। उम्र के इस दौर में थी जब कहा जाता है कि अब भी घर ना बसा तो फिर कब बसेगा। कौन लड़की अपने घर की नहीं होना चाहती?
جب رہنا سہنا بھی بھائی اور بھابھی کے ساتھ ہو، جبکہ والدین کی تو بات ہی اور ہوتی ہے۔ بے شک یہ میرے دادا کا آبائی مکان تھا، لیکن ابا کا گھر تو نہیں تھا۔ ان کی وفات کے بعد چھوٹے والے بھائی اور بھابھی میرے ساتھ اس مکان میں رہنے آ گئے تھے۔ میں اپنی شادی کی تقریب کی تیاریوں میں تھی، 2-4 بار ناظر کا فون آیا تو اس سے ٹھیک طرح بات نہ کی۔ اس نے کئی بار بات کرنا چاہی مگر میں نے ٹال مٹول سے کام لیا۔ دراصل اب اس کی ضرورت ہی محسوس نہ ہو رہی تھی۔ ایک روز جب اس نے کسی لڑکی سے فون کروایا، اتفاق کے بھابھی نے ریسیو کیا۔ لڑکی نے سہیلی بن کر میرے بارے میں پوچھا، وہ اپنی شادی کی شاپنگ کے لیے گئی ہے۔ بھابھی نے جواب دیا۔ لڑکی نے چند سوالات کیے، بھابھی نے سیدھے سیدھے جواب دے دیے کہ کس سے کہاں کب شادی ہو رہی ہے۔ میں جب بازار سے لوٹی، بھابھی نے بتایا تمہاری کسی سہیلی کا فون تھا۔ کس کا، یہ کون بتاتا؟ مجھے ناظر سے کوئی لگاؤ نہ تھا۔ میرے لیے تو وہ ایک ایسی دیوار کی طرح تھا کہ جس سے مجبوراً تنہائی سے اکتا کر باتیں کر لیا کرتی تھی، مگر کبھی اس سے ایسی کوئی بات نہ کہی تھی کہ اس کو میری طرف سے غلط فہمی ہو جاتی۔ میں نے کبھی یہ سوچا تک نہ تھا کہ اس سے ملوں یا اس کے ساتھ میری شادی ہو۔ جب ہمارے درمیان محبت جیسا کوئی سلسلہ ہی نہ تھا تو ایسی باتیں کیوں کر ذہن میں آتی؟ میرا اس کا جوڑ ہی نہ تھا۔ میرے بھائی ایک جانے مانے بزنس مین تھے، جبکہ وہ ایک معمولی سرکاری ملازم اور میرے اندازے کے مطابق ایک کلاس شخص تھا۔ زندگی گزارنے کے لیے صرف محبت ہی نہیں، دولت کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر دولت نہ ہو تو مفلسی میں ساری محبت دھری کی دھری رہ جاتی ہے۔ یہ نکتہ میں خوب سمجھتی تھی۔ میری شادی ہو گئی۔ شوہر بھی تاجر برادری سے تھے مگر مخلص قسم کے انسان تھے۔ وہ میرا بہت خیال رکھتے تھے، تاہم ان کا کاروبار ایسا تھا کہ گھر میں بہت کم وقت دے پاتے تھے۔ گھر لوٹتے تو کھانا کھاتے اور پھر رات کو جلد سو جاتے۔ صبح سویرے ناشتہ کرتے ہی گھر سے نکل جاتے تھے۔ جلد ہی مجھ کو ان کی مشینی زندگی سے بیزاری ہونے لگی۔ پہلے والد اور بھائی کے پیار کو ترستی تھی اور اب شوہر کی توجہ کو ترسنے لگی۔ میرے دن رات پھر سے اکیلے ہی گزرنے لگے۔ کبھی ناظر سے فون پر بات کرنے کا خیال آیا بھی تو میں نے اس کو فضول حرکت سمجھ کر ذہن سے جھٹک دیا۔ شادی کے 2 سال بعد اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کرم کیا اور میری بوریت کا علاج ہو گیا۔ ایک بیٹے کی ماں بنی تو تنہائی کا احساس پھر سے جاتا رہا۔ اب اپنے بیٹے کے چھوٹے چھوٹے کاموں میں وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہوتا تھا۔ زندگی میں جو کمی رہ گئی تھی وہ دانیال کے گود میں آ جانے سے پوری ہو گئی تھی۔ شادی کے بعد میں 2-4 بار میکے گئی۔ جب دانیال آ گیا اس کے ساتھ خوش رہنے لگی اور میکے جانے کا خیال چھوڑ دیا۔ میکے آئے دوسرا دن تھا کہ ناظر کا فون آ گیا۔ اتفاق سے میں نے اٹھایا۔ اس نے میری آواز سنتے ہی کہا، شادی مبارک ہو۔ یہ واقعہ پرانا ہو چکا ہے۔ میں نے جواب دیا، اب کوئی نئی بات کہو۔ تم کو اپنی شادی کا ذرا بھی ملال نہیں ہے؟ ناظر کی یہ بات مجھ کو عجیب لگی۔ کیا لڑکیوں کی شادی ہونا کچھ ملال کی بات ہوتی ہے؟ میں تو اپنی شادی سے خوش ہوں، ملال کیسا؟ ہاں تم تو عیش کر رہی ہو، دکھ تو ہم کو ملا ہے، اس نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ ناظر صاحب، میں نے کب کون سی بات ایسی تھی کہ آپ نے خود ہی اپنے خیالوں میں محبت کا تاج محل تعمیر کر لیا اور اب دکھی ہو رہے ہیں؟ اس پر وہ جل کر بولا، اچھا تو کیا مجھے فالتو سمجھا تھا یا کھلونا جس سے تم تنہائی کو بہلانے کے لیے کھیلتی رہیں؟ میں نے تم سے کبھی اظہار محبت نہیں کیا مسٹر۔ میں نے برہمی دکھائی تو اس نے کہا، بے وفائی کر کے بھی شرمندہ نہیں ہو؟ وہ تو جب معلوم ہوگا جب میں تم کو سزا دوں گا۔ میں تم سے کبھی ملی نہیں، شکل تک نہیں دیکھی ہے، ہم ایک دوسرے کو صورت سے پہچانتے نہیں، اور میں ٹھہری خطاوار۔ ناظر صاحب تم ہوش میں تو ہو؟ برائے مہربانی آئندہ مجھے فون کرنے کی ضرورت نہیں، میں اب شادی شدہ ہوں۔ اچھا گھنٹوں مجھ سے فون پر باتیں کرنا، خود میرا نمبر ملانا اور خود کالیں کرنا، یہ سب کیا تھا؟ اظہار محبت اگر الفاظ میں نہیں تو کیا تمہارے اس طرز عمل کو کیا میں تمہاری ذہنی آوارگی سمجھوں یا عیاشی کہوں؟ اب میرا غصہ ڈگری پر پہنچ گیا۔ کیا کر لوگے تم؟ میں تمہاری گفتگو کی ریکارڈنگ تمہارے شوہر کو سنواؤں گا، تب تم کو خبر ہوگی کہ برباد کس طرح ہوتے ہیں۔ اب میں نے معاملے کی نزاکت کو سمجھ لیا۔ یقیناً ناظر بھی ان کم ظرفوں میں تھا جو فون پر باتیں کرنے کے بعد لڑکیوں کو بلیک میل کرتے تھے۔ میں نے نرم لہجہ اختیار کیا، جانتے ہو ناظر، دیکھو شادی لڑکیاں اپنے بزرگوں کی رضا سے کرتی ہیں۔ تم جانتے ہو کہ میں ایک یتیم لڑکی تھی اور بھائی کے گھر رہتی تھی۔ مجھ کو برباد کر کے تم کو کیا ملے گا؟
आखिर तुम चाहते क्या हो? सिर्फ एक बार तुमसे मिलना, तुम्हारी सूरत देखना चाहता हूँ। देखो ये नामुमकिन है, और इसका क्या हासिल? मेरी ज़िंदगी अब किसी और की अमानत हो चुकी है। ठीक है, कब कह रहा हूँ कि मेरे लिए अपने शौहर को छोड़ दो या अपना घर बर्बाद कर लो। सिर्फ एक बार मिल लो, बाहर नहीं मिल सकती तो अपने घर पर बुला लो। 2 घड़ी को मेहमान समझकर चाय की सिर्फ एक प्याली पिला देना और मैं चला जाऊँगा। दोबारा कभी मिलने की बात भी ना करूँगा। इसमें हर्ज ही क्या है? जब किसी से फ़ोन पर बातें करने में कोई हर्ज नहीं, तो रूबरू बैठकर 2-4 बातें कर लेने में क्या हर्ज है? मुझे खबर है तुम बाहर कभी मिलने पर राज़ी ना होगी, मगर तुम्हारा अपना घर तो तुम्हारी महफूज पनाहगाह है। वहाँ तुम अकेली भी ना होगी, यकीनन नौकर चाकर या दूसरे कुछ लोग भी होंगे। ऐसे में तुमको मुझसे क्या ख़तरा है? उफ़ नाज़िर, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? ये सभी बेढंगी अनहोनी बातें हैं। निकाल दो मेरा ख्याल अपने दिमाग से और भूल जाओ मुझे। इस वक्त ना निकाल पाऊँगा जब तक तुमको देख ना लूँगा। तुमको भुलाना महाल रहेगा। मैंने जान लिया इस शख्स को समझाना बेफ़ायदा है। तभी जिच आकर रिसीवर रख दिया। इसके बाद बार बार घंटी बजती रही तो स्विच ही निकाल दिया। देर तक इस रोज़ मेरे दिमाग में उसके कहे हुए ये अल्फाज गूंजते रहे। मेरी शदीद ख्वाहिश है कि एक बार तुमको देखूं। तुमको भुलाने से पहले अपने दिल की इस खलिश को मिटाना चाहता हूँ। अगर तुम मुझको ना मिली तो याद रखना कि मैं अपने दिल की इस खलिश के हाथों तंग रहूँगा और तुमको भुला भी ना सकूँगा। इसकी इस अजीब मंतक के हाथों मैं बेबस हो गई। इसकी इन बातों का कोई जवाब था ही नहीं मेरे पास, सो मैंने झट से फ़ोन बंद कर दिया था। भाई के घर हफ्ता भर रहने गई थी, मगर नाजिर की बातों से इतनी परेशान हुई कि अगले रोज़ ही वापस घर चली आई। चंद रोज़ गुजरे थे, अपने कमरे में बैठी कपड़ों को तह लगा रही थी। तभी नौकर ने आकर बताया कि दरवाजे पर कोई साहब आए हैं, आपसे मिलने का कह रहे हैं। क्या नाम बताया है? नाम नहीं बताया है। मेरी छठी हिस्स ने कहा कहीं अजनबी नाजिर ना हो। तभी गेट पर गई। वाकई वो अजनबी था, मगर आवाज़ अजनबी ना थी। दिल अंदर से सहम गया और हाथ पांव ठंडे हो गए, मगर हिम्मत से काम लिया। कहिए किससे मिलना है? मैंने अनजान बनकर कहा। पहचाना नहीं? मैं वही नाचीज़ हूँ, नाजिर, जिससे आप टेलीफोन पर बातें किया करती थी। मुझको ठंडा पसीना आ गया। मुलाजिम करीब ही था, लिहाजा आफियत इसी में जानी इसको इज्जत से ड्राइंग रूम में बिठाऊं और एक प्याली चाय पिलाकर रुखसत कर दूं। शायद इस तरह ही आफत आफियत में बदल जाए। जमान से कहा इनको ड्राइंग रूम में बिठाओ। किचन में मामा से चाय बनाने का कहकर जब ड्राइंग रूम में लौटी, मुझे बड़ी हैरत हुई कि वहाँ कोई साहब नाजिर के साथ बातें कर रहे थे। जमान बाबा इधर आओ। मैंने बरामदे से ही इशारा किया। ये दूसरे कौन साहब हैं जो मेहमान से बातें कर रहे हैं? वो अपने सुलेमान साहब हैं, आपके जेठ। क्या आपने पहचाना नहीं? मैंने कमरे में झांका। मैं किचन में आ गई और मामा से कहा कि एक नहीं 2 कप चाय और कुछ खाने पीने का सामान साथ भिजवाइए। उस्मान साहब के बड़े भाई आए हैं। चाय की ट्राली सज गई। मुलाजिम ड्राइंग रूम में ले गया। मेहमानों की तवाज़ो की और थोड़ी देर बाद एक मेहमान को रुखसत करके दूसरा अंदर आ गया। मैंने जेठ को सलाम किया। उन्होंने मेरे सर पर हाथ रखकर दुआ दी और बोले, भाभी क्या आपका फ़ोन अक्सर ख़राब रहता है? दिमाग में घंटी बजी, फिर हाजिर दिमागी से काम लिया। जी भाई साहब, लाइन में कभी कभी शोर होता है। अच्छा तो मैं ख़ुद ये मामला देख लूँगा, तुमने मुझसे क्यों ना बताया? ध्यान ही नहीं रहा भाई साहब, मामूली सी बात थी, सो कंप्लेन लिखवा दी थी। क्यों, क्या हुआ है? कुछ हुआ नहीं है। हमारे महकमे का एक बंदा आया था, फ़ोन तो ठीक है, उसने चेक कर लिया है। आइंदा कोई शिकायत हो तो मेरे दफ्तर का नंबर ले लो और मुझे ऑफिस टाइम में फ़ोन कर देना। ये छोटे मुलाजिम हैं और मेरे मातहत लोग हैं, घर के अंदर ना बिठाया करो। खैर हुई, मैंने सुख का सांस लिया। नाजिर साहब जो मुझको धमका कर घर तक पहुंच गए थे, जब ड्राइंग रूम में विराजमान हुए तो फ़ौरन बाद ही मेरे जेठ साहब भी हमसे मिलने तशरीफ़ ले आए। दरअसल वो अपनी बेटी की शादी का दावतनामा देने आए थे। सुलेमान भाई के बारे में बताती चलूँ कि महकमा मवासलात में बड़े ऑफिसर थे। इतना ही मुझे सरसरी तौर पर मालूम था, उनका ओहदा वगैरह कभी ना पूछा। वो अलहदा घर में रहते थे। जब उन्होंने नाजिर को ड्राइंग रूम में बैठे देखा तो उसके पास चले गए। सुलेमान भाई ने उसको नौकरी पर रखवाया था, उसको खूब पहचानते थे। हैरत से सवाल किया कि तुम यहाँ? वो बोले, अरे घबरा क्यों रहे हो, बैठो, ये हमारा ही घर है, मेरे वालिद साहब का है। छोटे भाई उस्मान रहते हैं। क्या उन्होंने कोई कंप्लेन लिखवाई है?
جی اسی وجہ سے یہاں آیا تھا، مگر معلوم نہ تھا کہ آپ کا دولت خانہ ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، کیا شکایت درج کی تھی؟ جی ہاں، فون تو ٹھیک ہے مگر لائنوں میں کچھ گڑبڑ ہونے کی شکایت کی ہے۔ خاتون خانہ نے فون پر شکایت کی تھی، سو میں آ گیا۔ ٹھیک ہے، ہم دیکھ لیں گے۔ اتنے میں ملازم چائے لے آیا تو اخلاقاً سلیمان بھائی نے ناظر کو بٹھا لیا اور چائے پی کر جانے کو کہا۔ وہ بیچارہ پہلے ہی سہم چکا تھا، جو شیر بن کر پنجے نکال رہا تھا، اپنے اعلیٰ آفیسر کے سامنے بھیگی بلی بنا بیٹھا تھا۔ اس دن کے بعد ناظر کو ایسا سبق ملا کہ دوبارہ اس نے پھر کبھی مجھ کو فون نہ کیا۔ یقیناً اس نے دل میں اسی روز توبہ کر لی ہوگی کہ اب کبھی شیر کی کھچار میں نہ جائے گا۔ وہ سمجھدار آدمی تھا، بھلا نوکری کیسے گنوا دیتا جس کو اس نے بڑے تولوں اور منتوں سے حاصل کیا تھا۔ اگر سلیمان صاحب کو ایسے کسی ارادے کی بھنک بھی پڑ جاتی، وہ ضرور ناظر کو جیل میں بند کرا دیتے۔ میری نیت بری نہ تھی اور نہ میں نے کوئی ایسی برائی کی تھی کہ جس کی اتنی بڑی سزا ملتی جیسی ناظر نے سوچی ہوئی تھی۔ تبھی اللہ تعالیٰ نے رحم کیا، عین وقت پر سلیمان بھائی کو بھیج کر مجھ کو ایک بڑی مصیبت سے بچا لیا۔ آج بھی اپنے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں جو خطا کاروں کا پردہ رکھ لیتا ہے۔ کبھی کبھی ضرور سوچتی تھی کہ ناظر کو فون کر کے پوچھوں کہ اب بھلا دیا یا ابھی تک یاد ہوں میں تم کو۔ یقین ہے کہ گیٹ پر میری ایک جھلک دیکھ کر ہی اس کے دل کی خلش مٹ گئی ہوگی۔ امید ہے دوستو اسٹوری اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں تاکہ ہر نئے آنے والی اسٹوری کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی اسٹوری کے ساتھ۔